सूरह सफ़ात। औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। 23 पारा सूरह सफ़ात की तिलावत कर रहा हूँ। अल्लाह पाक मुझे सही पढ़ने की तौफीक। इसमें 182 आयतें और 5 रकू हैं। अल्लाह के नाम से शुरू जो निहायत मेहरबान रहम वाला है। आमीन सुम्मा आमीन। वस्सफ़्फ़ाति सफ़्फ़न फ़स्साजिराति ज़ज्रन फ़स्सालियाति ज़िक्रन इन्न इलाहकुम लवाहिदु रब्बुस समावाति वल अर्ज़ि वमा बैनहुमा व रब्बुल मशारिक़ इन्ना ज़य्यना अस्समाअ दुनिया बिज़ीनतिल कवाकिब व हिफ़्ज़न मिन कुल्लि शैतानिन मारिद ला यस्मऊना इलल मलाइल मुअह्दा व यक़ज़फ़ूना मिन कुल्लि जानिब दुहूरन व लहुम अज़ाबुन वासिबुन इल्ला मन ख़तिफ़ल ख़त्फ़ता फ़अत्बअहु शिहाबुन साक़िबुन फ़स्तफ़्तिहिम अहुम अशद्दु ख़ल्क़न अम्मन ख़लक़ना इन्ना ख़लक़नाहुम मिन तीनिल लाज़िब बल अजिब्त व यस्ख़रून व इज़ा ज़ुक्किरू ला यज़्कुरून व इज़ा रअव आयतन यस्तस्ख़िरून व क़ालू इन हाज़ा इल्ला सिह्रुम मुबीन। अइज़ा मितना व कुन्ना तुराबन व इज़ामन अइन्ना लमबऊसून अवाबाउनल अव्वलून कुल अमवांतुम दाखिरून फ़इन्नमा हिय ज़जरातुन वाहिदातुन फ़इज़ा हुम यंज़ुरून। वक़ालू या वैलना हाज़ा यौमुद्दीन हाज़ा यौमुल फ़स्लिल्लज़ी कुन्तुम बिही तुकज़्ज़िबून। उशुरुल्लज़ीना ज़लमू वअज़वाजहुम वमा कानू यअबुदून मिन दूनिल्लाहि फ़ाहदूहुम इला सिरातिल जहीम वाक़िफ़ूहुम इन्नहुम मस्ऊलून मा लकुम ला तनासरून बल हुमुल यौमा मुस्तस्लिमून व अक़बल बअदुहुम अला बअदिन यतसाअलून क़ालू इन्नकुम कुन्तुम तातूनना अनिल यमीन क़ालू बल लम तकूनू मुमिनीन वमा कान लना अलैकुम मिन सुल्तानिन बल कुन्तुम कौमन ताग़ीन फ़हक़्क़ अलैना क़ौलु रब्बिना इन्ना लज़ाइक़ून
إنهم يومئذ في العذاب مشتركون إن كذلك نفعل بالمجرمين إنهم كانوا إذا قيل لهم لا إله إلا الله يستكبرون ويقولون أئنا لتاركوا آلهتنا لشاعر مجنون بل جاء بالحق وصدق المرسلين إنكم لذائقو عذاب الأليم وما تجزون إلا ما كنتم تعملون إلا عباد الله المخلصين أولئك لهم رزق معلوم فواكه وهم مكرمون في جنة النعيم على سرر متقابلين يطاف عليهم بكأس من معين بيضاء لذة للشاربين لا فيها غول ولا هم عنها ينزفون وعندهم قاصرات الطرف عين كأنهن بيض مكنون فأقبل بعضهم على بعض بالبعض يتساءلون قال قائل منهم إني كان لي قرين يقول أئنك لمن المصدقين أإذا متنا وكنا ترابا وإذا منا إننا مدينون قال هل أنتم مطلعون فاطلع فراه في سواء الجحيم قال تالله إن كدت لا تردين ولولا نعمة ربي لكنت من المهدرين أفما نحن بميتين إلا موتنا الأولى وما نحن بمعذبين إن هذا لهو الفوز العظيم لمثل هذا فليعمل العاملون أذلك خير نزلا أم شجرة الزقوم إن جعلنا فتنة للظالمين إنها شجرة تخرج في أصل الجحيم تلوها كأنه رؤوس الشياطين فإنهم آكلون منها فمالئون منها البطون ثم إن لهم عليها لشوبا من حميم ثم إن مرجعهم إلى الجحيم
إنهم ألفوا آباءهم الضالين فهم على آثارهم يهرعون ولقد ضل قبلهم أكثر الأولين ولقد أرسلنا فيهم منذرين فانظر كيف كان عاقبة المنذرين إلا عباد الله المخلصين ولقد نادانا نوح فلنعم المجيبون ونجيناه وأهله من الكرب الذي ما جعلنا ذريته هم الباقين وتركنا عليه في الآخرين سلام على نوح في العالمين إنا كذلك نجزي المحسنين إنه من عبادنا المؤمنين ثم أغرقنا الآخرين وإن من شيعته لإبراهيم إذ جاء ربه بقلب سليم إذ قال لأبيه وقومه ماذا تعبدون